ये ZBC की उर्दू सर्विस है। पेश खिदमत है हालात हाजिरा का प्रोग्राम सरबीन। ये प्रोग्राम आप हर रोज रात 8 बजे हमारे YouTube चैनल पर सुन सकते हैं। मंगल 9 सितंबर के सरबीन से जावेद चौधरी का सलाम। पाकिस्तान के सूबों सिंध और पंजाब में सैलाबी सूरत हाल संगीन, हुकूमतों का हाई अलर्ट। सादा फायदा है कि बाफंदा अद्धे मेरे बच्चे इतन अद्धे अंबा दी छां ओ नहर ते बैठन अद्धे नहर ते तो होनी लगे जो लोग वास्ते दिखे ने तो झूठ नहीं बुलेंदे। हमास का ट्रंप की आखिरी वार्निंग के बाद गजा में जंग बंदी के लिए अमरीकी तजावीज़ पर गौर। नेतन्याहू की कहत ज़दा गजा शहर में रहने वाले तकरीबन 10 लाख फलस्तीनियों को फौरी इनखला की वार्निंग। ולכן אני אומר לתושבי עזה, אני מנצל את ההזדמנות הזאת ותקשיבו לי טוב. ראו הוזהרתם. צאו משם. नेपाल में सोशल मीडिया पर पाबंदी के खिलाफ एहतजाज, झड़पों में 19 अफराद हलाक। मुजाहिरीन मुल्क में सोशल मीडिया बशमूल फेसबुक, एक्स और यूट्यूब पर पाबंदी के फैसले के खिलाफ दारुल हुकूमत खटपंडू में पार्लियामेंट हाउस के करीब एहतजाज के लिए हज़ारों की तादाद में जमा हुए थे। जानिए इंडियन हुकूमत की मेहमान शेख हसीना का मुमकिना जानशीनी का मंसूबा क्या है, और बरतानिया की पुलिस में रोबोट कुत्ते का तजर्बा। पुलिस का कुत्ता या रोबोकॉप या फिर कुछ और, ये चढ़ सकता है और अपना रुख बदल सकता है, और हाँ, ये आपसे बात भी कर सकता है। राजस्थान में गोरी ना होने पर बीवी को जलाकर कत्ल करने वाले को सजाए मौत। इंडिया में जिल्द की रंगत यानी स्किन कलर की बुनियाद पर इम्तियाजी सलूक नई बात नहीं है, मगर रंग की वजह से कोई शोहर अपनी बीवी को जिंदा जलाकर मार दे, ये सुनकर ही बदन में खौफ और गुस्से की मिली जुली लहर दौड़ जाती है। इसके अलावा दीगर खबरें भी आज के सरबीन में शामिल रहेंगी, मगर हमेशा की तरह पहले अहम आलमी खबरों का खुलासा। पाकिस्तान के 2 सूबों सिंध और पंजाब में दरियाओं और डैमों में पानी की सतह बुलंद होने से सैलाबी सूरत हाल संगीन हो गई है। सूबाई हुकूमतों का कहना है कि आवाम की जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम इदारे अलर्ट हैं और मुतासरा आबादियों को महफूज मुकामात पर मुंतकिल किया जा रहा है। सिंध के सूबाई वज़ीर इत्तलाआत शर्जील इनाम मेमन ने कहा है कि दरियाओं में पानी की सूरत हाल गैर मामूली ज़रूर है, मगर हुकूमत सिंध ने बर वक्त और मौसर इक़दाम किए हैं। उनके मुताबिक तरबेला डैम 100% और मंगला डैम 90% भर चुका है, जबकि दीगर डैमों में भी पानी की सतह बुलंद हो रही है। शर्जील मेमन ने बताया कि गंडा सिंह वाला और सिदनाई के मुकामात पर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब है, जबकि पंजनद, त्रीमू, सलेमानकी और दीगर मुकामात पर भी ऊंचे दर्जे के सैलाब की सूरत हाल बरकरार है। सिंध के कच्चे के इलाकों से अब तक 1,41,000 से ज़्यादा अफराद को महफूज मुकामात पर मुंतकिल किया गया है, जबकि मजमूई तौर पर 3,88,000 से ज़्यादा अफराद को पेशगी तौर पर सैलाब से बचाव के लिए मुंतकिल किया गया है। उन्होंने कहा कि 8,000 से ज़्यादा मवेशी महफूज मुकामात पर मुंतकिल हो चुके हैं और 9,74,000 से ज़्यादा मवेशियों की वैक्सीनेशन और इलाज किया गया है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान सूबे में 4,800 से ज़्यादा मुतासिर अफराद को तिब्बी सहूलियात फराहम की गई हैं। दूसरी जानिब पंजाब में कुदरती आफात से निमटने के इदारे PDMA के डायरेक्टर जनरल इरफान काठिया ने कहा है कि मुल्तान अगले 48 घंटों तक हाई रिस्क पर है। उनके मुताबिक हेड त्रीमू से आने वाले नए रेले के बाइस हेड मोहम्मद वाला और शेरशाह फ्लड बंदों पर पानी का दबाव बढ़ने का खदशा है। इरफान काठिया के मुताबिक पंजाब के 26 इजला और 4,300 से ज़ायद देहात मुतासर हुए हैं, जबकि अब तक 63 अफराद जहाँ बाग हो चुके हैं। सूबे भर में 74,000 से ज़्यादा अफराद खैमों में रिहाइश पजीर हैं। उन्होंने कहा कि लाहौर, मुल्तान और फैसल आबाद में तारीख की सबसे ज़्यादा बारिशें रिकॉर्ड हुई हैं और अगले 24 से 48 घंटों तक वक्फे से बारिश जारी रहने का इम्कान है। कमिश्नर मुल्तान आमिर करीम खान के मुताबिक जलालपुर पीरवाला में एक दिन के दौरान 4,000 से ज़्यादा अफराद को महफूज मुकामात पर मुंतकिल किया गया है। ताहम बेशतर मुतासरीन रिश्तेदारों के घरों में पनाह लेना पसंद करते हैं।
मुल्तान में हालिया सैलाब ने लाखों अफराद को बेघर कर दिया है। हुकूमत की जानिब से मुख्तलिफ मुकामात पर रिलीफ कैंप कायम किए गए हैं, ताहम मुतासरीन की एक बड़ी तादाद कई रोज से अपने खानदानों और मवेशियों के साथ हिफाजती बंदों पर मुकीम है। मुतासरीन का कहना है कि रिलीफ कैंपों में गुंजाइश कम है। मजीद तफसील उमर दराज नंगियाना से। मुल्तान के मज़ाफ़ात में इन लोगों को चिनाब के पानियों ने बेघर कर दिया है। कुछ लोग सैलाब के बाद वापस घरों को लौटने की आस पर अपना कीमती सामान बचा लाए हैं। कुछ की आंखों के सामने उनका सब कुछ घर के दरो दीवार समेत पानी की नज़र हो गया। सुगरा माई बेवा हैं, 4 बेटियों और एक बेटे की माँ हैं। उन्होंने 14 बरस में मेहनत से एक एक पैसा जोड़कर अपना घर बनाया था। असां थाई खड़े आसे ॿाहिरि सड़क ते ॼणे त आए खड़े आसे ते मकान साढ़े सामने ठाहेगी कोई शइ काहे नहीं मेरी बची पई ज़मीन दा ना निशानी काहे नहीं जा दा निशानी काहे नहीं भाई इतना जा है जा काहे नहीं। वो और उनके बच्चे अब खुले आसमान तले हिफाजती बंद पर बैठे हैं। यहाँ से करीब ही हुकूमत ने सैलाब से मुतासर होने वाले अफराद के लिए रिलीफ कैंप लगा रखा है, लेकिन सुगरा माई और उनके साथ यहाँ बैठे सैकड़ों अफराद वहाँ जाने को तैयार नहीं हैं और यहाँ उन्हें कोई इमदाद नहीं मिल रही। लोड़ खावण पीवण दी लोड़ है, आखिर जेड़ी शइ ढोरन दे हिकु ढोर खड़े उन्हां दा खर्चा दे देवन, साडे खावण दी जेड़ी शइ ओ दे देवन, असांखे वञे सही कशा ना मिले। असां ईअं धक्का खाते हटूं, असां काहे नहीं गए, असां इथां नाले ते बैठे मिल वैसी त इथां मिल वैसी दे दे से ना मिलसी त असां इथां बैठे हैं। लंगड़ियाल के इस इलाके में मोहम्मद अख्तर अब भी अपने घर का सामान बचाने की कोशिश कर रहे हैं। तो आप लोग और ये सारे लोग यहाँ पे सड़क पे क्यों बैठे हैं? कैंप जो उन्होंने लगाया है वहाँ पे क्यों नहीं जाते? वहाँ इसलिए नहीं जाते, हमारे मकान साथ है। अगर हम अपने मकान छोड़ के जाते हैं, हमारे मकान गिर चुके हैं। पीछे से कोई सरिया उठा ले जाता है, कोई गाटर उठा कर ले जाता है, कोई टेरर उठा कर ले जाता है। अब पिछले सामान की भी हिफाजत कर रहे हैं, इस सामान की भी हिफाजत यहीं बैठ के कर रहे हैं। 3-4 बंदे वहाँ जाते हैं, 2-4 दोस्तों को इकट्ठा करते हैं, उनको ले जाते हैं, कोई यहाँ सोता है, कोई वहाँ सोता है। ये सारा चिनाब का पानी है जो यहाँ तक आ गया है, इस बंद तक, और इसने दरमियान में ये जितने लोग इन घरों के अंदर रह रहे थे उन सबको डिस्प्लेस किया। और ये बताया जा रहा है कि यहाँ पे तकरीबन 700 घराने थे, जो लोग यहाँ पे इन घरों में रह रहे थे वो वहाँ से निकल कर आ गए, और वो ये जो बंद बना हुआ था ना, इसके ऊपर सारे बैठे हुए हैं यहाँ पर अपनी मदद आपके तहत। कुछ लोगों ने यहाँ पे टेंट्स लेके वो ऊपर लगाए हुए हैं और वो यहीं बैठे हुए हैं। यहाँ से करीब ही हुकूमत ने यहाँ पे एक रिलीफ कैंप इस्टेब्लिश किया जहाँ पे टेंट लगे हुए हैं, लेकिन जितने लोग इस बंद के ऊपर बैठे हुए हैं, ये कैंप जो यहाँ पे लगा हुआ है उसकी इतनी कैपेसिटी नहीं है कि वो इन लोगों को अकोमोडेट कर सके। इसी तरह की सूरत हाल हमने मुख्तलिफ जगहों पे देखी है। यहाँ पर मुल्तान के अंदर मुख्तलिफ जगहों पे जहाँ पे लोग जो हैं वो डिस्प्लेस होकर बाहर निकले हैं, कैंप्स लगे हुए हैं, लेकिन वो कैंप्स में नहीं गए, वो बाहर ही बैठे हुए हैं। तो ये भी हम जानने की कोशिश करते हैं कि कैंप्स के अंदर जो लोग बैठे हुए हैं वो किस हाल में हैं, और जो लोग बाहर बैठे हैं वो कैंप्स के अंदर क्यों नहीं गए। यहाँ हुकाम ने हमें बताया कि रिलीफ कैंपों में 3 वक्त का खाना, तिबी सहूलियात और रिहाइश के लिए खैमे मौजूद हैं। यहाँ बहुत से ख़ानदानों ने पनाह ले भी रखी है, लेकिन कई ख़ानदान ऐसे हैं जिन्हें तकसीम होना पड़ा। 5 मरला स्कीम नामी इलाके से आई सुगरा बीबी छोटे बच्चों और शौहर के साथ यहाँ बैठी हैं, लेकिन उनकी बेटियाँ उनके साथ नहीं हैं। ਇਹ ਕੌਣ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਫਾਇਦਾ ਹੈ ਕੋਈ ਬਾਹਨ ਦਾ ਅੱਧੇ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਇੱਥੇ ਨੇ ਅੱਧੇ ਅੰਬਾਂ ਦੀ ਛਾਂ ਉਹ ਨਹਿਰ ਤੇ ਬੈਠਣ ਅੱਧੇ ਨਹਿਰ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਲੱਗੇ ਜੁਲੋ ਵਾਸਤੇ ਦਿਖੇ ਨੇ ਅਸਾਂ ਝੂਠ ਨਹੀਂ ਬੁਲੇਂਦੇ ਉਹ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਬੈਠ ਸਕਦੇ, ਨਹੀਂ ਬੈਠ ਸਕਦੇ ਜਾਏਗਾ इन जगह का नहीं कितना समूह कितना न को बुलाऊं तो वाशरूम का नहीं जवान ने न को किरे घेन वनी बस ਉਹ ਬਾਹਰ ਤੋਂ ਬਣੇ ਤੋਂ है केरे वक्त पानी है ਵਿੱਚ ਕਿ 6000 दिखाए नहीं। गुंजाइश का मसला कई ख़ानदानों को दरपेश है, लेकिन सिर्फ यही एक मसला नहीं है। कैंपों के अंदर बहुत से लोगों ने दीगर कई मसाइल की शिकायत भी की हैं। हुकूमत इंतजाम तो करें नहीं, रोटी पानी दे देते हैं, टाइम तो बेटे लेकिन 4 बज रहे हैं, अभी तक रोटी नहीं मिली तक। लेकिन मेरे बच्चे है ना, बच्चे साइड पे पड़े हैं। आज ही मैं कोशिश कर रहा हूँ, कैंप मुझे नहीं दिया गया। सारे पीछे उन्हें पक्के दिते हुए हुकूमत ने, एक कैंप कोई 25 तो 30 कैंप है, इन्हें पक्के को नहीं सर, पानी का कोई सिस्टम क्या नहीं, कूलर का एक दूध 4-5 दी उन्हें कैंच एक कैं दूए सर। खाना पीना तो सही है, बस चरपाइयाँ भी कम है, नीचे चटाइयाँ बिछा के सोते हैं। चौथी दिहाड़ परेशान है, ना कोई 4 पाइपें मिलती है, ना कोई तले वगैरह कोई शीट है, ना कोई पंखा शंखा पे चलो बंदा पंखे तो गुजारा कर लेंदा शीट ने। हुकाम का कहना है कि वो लोगों को इन हिफाजती बंदों से उठाना चाहते हैं क्योंकि इनकी यहाँ मौजूदगी सिक्योरिटी रिस्क पैदा कर सकती है।
اگر انہیں یہاں امداد اور کیمپس دے دیے گئے تو ضرورت پڑنے پر حفاظتی بند کی مرمت یا بحالی کے لیے وہاں تک رسائی مشکل ہو جائے گی۔ یہی وجہ ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ تمام متاثرہ لوگ کیمپوں میں آ جائیں۔ تو سوال یہ ہے کہ وہ کیمپوں میں آ کیوں نہیں رہے؟ ایک ریلکٹنس ہے، ایک تو پرانا ہمارا پریسیڈنٹ بنا ہوا ہے کہ جو لوگ ہیں امبینکمنٹ سے بیٹھے ہوئے وہیں بیٹھے ہوتے ہیں، جو ہمارے این جی اوز ہوتے ہیں، مخیر حضرات ہوتے ہیں، وہیں پہ جا کے ان کو راشن دے رہے ہوتے ہیں اور چیزیں دے رہے ہوتے ہیں، تو ان کا ایک ہوتا ہے وہاں پہ چیزیں بہتر ملیں گی، وچ از نو لانگر ٹرو ان دس کیس، کیونکہ ہم نے سارے جو وہ ڈپارٹمنٹس ہیں، سارے جو وہ لوگ ہیں ان کو ڈائریکٹ کیا ہے ٹورڈز کیمپس۔ دوسرا ان کے جو گھر ہیں وہاں پہ قریب ہیں، وی آر ٹرائنگ ٹو کنونس دم، وی آر ٹرائنگ ٹو کوکس دم کہ وہاں سے لا سکیں، ان کو بتائیں کہ آپ کو یہاں 3 وقت کا کھانا ملے گا، ان کو بتائیں یہاں پہ آپ کو پنکھا ملے گا، یہاں پہ آپ کو خیمہ ملے گا، جانوروں کے لیے چارہ ملے گا، جانوروں کے لیے ونڈا ملے گا، کولر ملے گا، پانی ملے گا، سب چیزیں ملیں گی۔ وی آر ٹرائنگ ٹو میک دس ایز اٹریکٹیو ایز پاسبل تاکہ ان کا جو کیس بن رہا ہے ٹو موو وہ جتنا اسٹرانگ ہو سکے، اور ہمیں نظر آ رہا ہے کہ آرام آرام سے لوگ یہاں موو کر بھی رہے ہیں۔ حکام یہ تسلیم کرتے ہیں کہ کیمپوں کے اندر کچھ مقامات پر چند سہولیات کے پہنچنے میں تاخیر ہو سکتی ہے، تاہم ان کا دعویٰ ہے کہ ان کے پاس تمام تر افراد کو سنبھالنے کے انتظامات مکمل ہیں۔ کیمپس تو اسٹیبلش ہو گئے، لیکن اوبویسلی اور کھانا بھی ہم لوگوں نے پرووائڈ کر دیا۔ کھانے میں ڈیلے اوبویسلی آ رہا ہوگا، کہیں کہیں ایشوز آتے ہیں بالکل ڈیلے کے، بائی ہاف این آور اور این آور ہمارا ڈیلے آتا ہے، وہ ہم لوگوں نے کانٹریکٹر کے ساتھ جو لوگ ہم نے انگیج کیے ہوئے ہیں ان کے ساتھ بات کر لی ہے۔ ایک لیگ آتا ہے اوبویسلی، دیٹ لیگ مے بی فار اے ڈے، دیٹ لیگ مے بی فار اے ڈے اینڈ اے ہاف، لیکن اس کے بعد ہم لوگوں کو جو ریسورسز پیچھے سے اوبویسلی ڈپلوائے کرنے ہوتے ہیں، پنکھے لانے ہیں، الیکٹرسٹی کے کنیکشنز کرنے ہیں، کولرز دینے ہیں، those things may not be available on site, we have them available as resources somewhere else۔ ان ریسورسز کو لے کے یہاں پہ ڈپلوائے کرنے میں اوبویسلی ہمیں تھوڑا سا ٹائم لگے گا، جو کہ ہم لوگ یہ گیپس پورے کرنے کی کوشش بھی کر رہے ہیں یہاں پہ۔ پانی کا ایک بڑا ریلا گزر جانے کے بعد ملتان کو اب ایک اور بڑے سیلاب کا سامنا ہے، اس سے مزید لوگ متاثر ہو سکتے ہیں۔ ان تمام خطرات کے بیچ کھلے آسمان تلے حفاظتی بند پر بیٹھی سغرا مائی کو ایک پریشانی اور بھی لاحق ہے۔ کچھ عرصے بعد جب پانی اترے گا ان کا گاؤں ظاہر ہوگا، دوسرے لوگ ٹوٹی پھوٹی ہی سے ہی اپنی چھت تلے واپس لوٹیں گے، تو اس وقت وہ اپنی بیٹیوں کو لے کر کہاں جائیں گی؟ حماس کا کہنا ہے کہ اسے جنگ بندی کے معاہدے تک پہنچنے کے لیے امریکہ کی جانب سے ثالثوں کے ذریعے کچھ تجاویز موصول ہوئی ہیں۔ فلسطینی مسلح گروپ نے کہا ہے کہ وہ ان تجاویز پر غور کر رہا ہے، اور اس نے واضح کیا کہ وہ غزہ میں موجود باقی 48 یرغمالیوں کی رہائی کے لیے جنگ کے خاتمے کا ایک واضح اعلان چاہتا ہے۔ ایک فلسطینی اہلکار نے بی بی سی کو بتایا کہ امریکی منصوبے کے تحت 60 دن کی جنگ بندی کے ابتدائی 48 گھنٹوں میں یرغمالیوں کو رہا کیا جائے گا، جس کے بدلے اسرائیلی جیلوں میں قید فلسطینیوں کو رہا کیا جائے گا اور مستقل جنگ بندی پر نیک نیتی سے بات کی جائے گی۔ یہ پیش رفت اس وقت سامنے آئی جب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے حماس کو معاہدے پر راضی ہونے کے لیے آخری وارننگ دی۔ ان کا کہنا تھا کہ اسرائیل نے ان کی شرائط تسلیم کر لی ہیں، تاہم انہوں نے تفصیلات فراہم نہیں کی۔ اسرائیل کی وزیر خارجہ نے کہا کہ ان کا ملک ایک ایسے معاہدے پر راضی ہونے کو تیار ہے جو جنگ کے خاتمے، تمام یرغمالیوں جن میں سے صرف 20 کے زندہ ہونے کا یقین ہے کی رہائی اور حماس کے غیر مسلح ہونے پر مشتمل ہو۔ دوسری جانب اسرائیلی فوج غزہ شہر پر قبضے کے لیے اپنی زمینی کارروائی میں شدت لائی ہے، اور وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو نے قحط زدہ غزہ شہر میں رہنے والے تقریباً 10 لاکھ فلسطینیوں کو فوری انخلاء کی وارننگ دی ہے۔ نیتن یاہو نے ایک ویڈیو پیغام میں کہا کہ گزشتہ 2 دنوں میں ہم نے 50 دہشت گردوں کی بلند عمارتوں کو تباہ کیا، اور یہ غزہ شہر میں زمینی کارروائی کی صرف شروعات ہے۔ میں غزہ شہر کے رہائشیوں سے کہتا ہوں، آپ کو خبردار کر دیا گیا ہے، وہاں سے نکل جائیں۔ כל זה רק מבוא, רק ספתח לפעולה העצימה העיקרית, וזה תמרון קרקעי של כוחותינו שמתארגנים עכשיו ומתכנסים לתוך העיר עזה. ולכן אני אומר לתושבי עזה, אני מנצל את ההזדמנות הזאת ותקשיבו לי טוב, ראו הוזהרתם, צאו משם. دوسری جانب غزہ کے ہسپتالوں کا کہنا ہے کہ پیر کے روز اسرائیلی حملوں میں کم از کم 40 افراد ہلاک ہوئے، جن میں سے 25 غزہ شہر اور شمالی علاقوں میں مارے گئے، جبکہ اسرائیلی فوج کا کہنا ہے کہ شمالی غزہ میں جھڑپوں کے دوران اس کے 4 فوجی بھی ہلاک ہوئے ہیں۔ یاد رہے کہ گزشتہ روز یروشلم شہر کے ایک بس سٹاپ پر مسلح افراد کی فائرنگ سے کم از کم 6 اسرائیلی ہلاک اور 8 زخمی ہو گئے تھے۔
اسرائیلی حکام کے مطابق فورسز کی جوابی کارروائی میں دونوں حملہ آور مارے گئے۔ اسرائیلی حکومت کا کہنا ہے کہ حملہ آور فلسطین کے مغربی کنارے سے تعلق رکھنے والے تھے۔ واقعے کے بعد علاقے میں ہنگامی سیکیورٹی الرٹ نافذ کر دیا گیا ہے، جبکہ اسرائیلی وزیر اعظم نے کہا ہے کہ اس حملے کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ایک جنگ میں ہیں، کئی محاذوں پر دہشت گردی کے خلاف ایک بڑھتی ہوئی جنگ۔ ہم نے ان دیہات کو گھیرے میں لے لیا ہے جہاں سے قاتل آئے تھے، اور ہم ہر اس شخص کو پکڑیں گے جس نے ان کی مدد کی۔ اسرائیلی ڈیفنس منسٹر کاٹس نے خبردار کیا کہ غزہ سٹی پر ایک جوابی طاقتور حملہ جلد ہی کیا جائے گا۔ تاحال کسی گروپ نے اس حملے کی ذمہ داری قبول نہیں کی ہے، لیکن حماس نے ایک بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ ہم حملہ آوروں کے اقدامات کی تعریف کرتے ہیں اور اسے غزہ میں اسرائیل کی فوجی سرگرمی کا فطری رد عمل قرار دیا۔ غزہ پر پچھلے تقریباً 2 سال سے جاری اسرائیلی حملوں اور بمباری میں کم سے کم 60,000 فلسطینی ہلاک ہو چکے ہیں۔ نیپال کے شہر کھٹمنڈو میں سوشل میڈیا پر عائد پابندی کے خلاف شدید احتجاج کے دوران مظاہرین اور سیکیورٹی فورسز میں جھڑپیں بھڑک اٹھی ہیں، جن میں کم از کم 19 افراد ہلاک اور درجنوں زخمی ہو گئے ہیں۔ عینی شاہدین کے مطابق مظاہرین نے سرکاری دفاتر کے باہر دھرنے دیے اور نعرے بازی کی، جس پر پولیس نے طاقت کا استعمال کیا۔ فورسز کی فائرنگ اور آنسو گیس سے صورتحال مزید کشیدہ ہو گئی ہے۔ نیپال کی حکومت کا موقف ہے کہ پابندی قومی سلامتی کے پیش نظر لگائی گئی ہے، تاہم ناقدین اسے اظہار رائے کی آزادی پر قدغن قرار دے رہے ہیں۔ مزید تفصیل عمر آفریدی سے۔ مظاہرین ملک میں سوشل میڈیا بشمول فیس بک، ایکس اور یوٹیوب پر پابندی کے فیصلے کے خلاف دارالحکومت کھٹمنڈو میں پارلیمنٹ ہاؤس کے قریب احتجاج کے لیے ہزاروں کی تعداد میں جمع ہوئے تھے۔ تقریباً تمام مظاہرین جنریشن زی یا جین زی پر مشتمل تھے۔ یہ نوجوان پچھلی صدی کی آخری اور اس صدی کی پہلی دہائی میں پیدا ہوئے ہیں اور خود کو جنریشن زی یا جین زی یعنی ڈیجیٹل دور کی نسل کہتے ہیں۔ جین زی نے اب تک اپنا اظہار سوشل میڈیا پر کیا ہے، وہ سڑکوں پر نہیں آئے ہیں۔ اب جب سوشل میڈیا بند کر دیا گیا ہے تو آن لائن بزنس کرنے والے مشکل میں ہیں۔ ہمیں لگا کہ ہمیں آواز اٹھانی چاہیے۔ جین زی کو اس خرابی کے خلاف بولنا ہوگا جو حکومت اور لیڈروں نے پیدا کی ہے۔ مظاہرین نے کتبے اٹھا رکھے تھے جن پر بس بہت ہو گیا اور کرپشن کا خاتمہ کرو جیسے نعرے لکھے ہوئے تھے۔ ہم یہاں سوشل میڈیا پر پابندی کے خلاف جمع ہوئے ہیں۔ یہ شروع تو پابندی کی وجہ سے ہوا، مگر آج کی تحریک کے پیچھے یہی ایک وجہ نہیں ہے۔ ہم اس کرپشن کے بھی خلاف ہیں جو نظام کا حصہ بنا دی گئی ہے، اور ہم یہ پوچھنے کے لیے یہاں آئے ہیں کہ ہمارے ٹیکس کے پیسے کہاں جاتے ہیں اور ہم سے اظہار رائے کا حق چھین لیا گیا ہے۔ جلوس جیسے ہی پارلیمنٹ کی عمارت کے قریب پہنچا، بعض مظاہرین دیوار پر چڑھ گئے۔ نیپال کے وزیر اطلاعات نے BBC کو بتایا کہ پولیس کو واٹر کینن، لاٹھی چارج اور ربڑ کی گولیاں استعمال کرنا پڑی۔ پولیس کے ترجمان نے AFP نیوز ایجنسی کو بتایا کہ جب مظاہرین عام لوگوں کے لیے ممنوعہ علاقے میں داخل ہوئے تو پولیس نے آنسو گیس اور واٹر کینن استعمال کی۔ انتظامیہ نے شہر کے متاثرہ حصوں میں کرفیو نافذ کر دیا ہے۔ گزشتہ ہفتے حکومت نے ان 26 سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کو بلاک کر دینے کے احکامات جاری کیے تھے جنہوں نے مقررہ مدت کے اندر متعلقہ وزارت میں اپنا اندراج نہیں کروایا تھا۔ حکومت کا کہنا ہے کہ وہ سوشل میڈیا پر پابندی نہیں لگانا چاہتی، صرف اسے نیپالی قوانین کے تابع لانا چاہتی ہے۔ حکومت کا موقف ہے کہ جھوٹی خبریں، نفرت انگیز گفتگو اور آن لائن فراڈ کو روکنے کے لیے سوشل میڈیا کو ریگولیٹ کرنا ضروری ہے۔ انسٹاگرام جیسے پلیٹ فارمز کے صارفین کی تعداد لاکھوں میں ہے جو تفریح، خبروں اور روزگار کے لیے اس کا استعمال کرتے ہیں۔ گزشتہ جمعے سے صارفین کو سوشل میڈیا پلیٹ فارمز تک رسائی میں دشواری کا سامنا ہے۔ البتہ بعض یوزرز VPN کے ذریعے رسائی حاصل کرنے میں کامیاب رہے ہیں۔ بنگلہ دیش کی سابق وزیر اعظم اور عوامی لیگ کی صدر شیخ حسینہ، جو اس وقت بھارت میں مقیم ہیں، نے اپنی جماعت کے مستقبل کے لیے جانشینی کا منصوبہ تیار کر لیا ہے۔
पार्टी जराये के मुताबिक हसीना वाजिद ने अपने बेटे सजीब वाजिद और बेटी साइमा वाजिद पुतूल को क़यादत में लाने का फैसला किया है, जबकि उनकी बहन शेख रिहाना के बेटे रिजवान मुजीब सदीक बोबी का किरदार भी मुतवक्के है। साइमा वाजिद जो पहले आलमी इदारा सेहत में आला ओहदे पर फाइज थी, हाल ही में छुट्टी पर दिल्ली आ गई हैं और अब अपनी वालदा के साथ पार्टी के मामलात चला रही हैं। वो शेख हसीना की तकारीर और मुलाकातों का इंतजाम भी करती हैं। दूसरी जानिब सजीब वाजिद जो अमरीकी शहरियत रखते हैं और मुस्तकिल अमेरिका में मुकीम हैं, आलमी मीडिया में अवामी लीग के तर्जुमान के तौर पर सामने आए हैं। सियासी माहिरीन के मुताबिक शेख हसीना अपनी जमात के लिए भारत की कांग्रेस पार्टी के राहुल प्रियंका मॉडल जैसा निज़ाम बनाना चाहती हैं, जिसमें अगली नस्ल फ्रंट लाइन पर होगी, जबकि वो खुद सरपरस्ती का किरदार अदा करेंगी। अवामी लीग के कई रहनुमा इस मंसूबे पर खुलकर बात करने से गुरेज कर रहे हैं। ताहम तज्जियाकारों का मानना है कि बांग्लादेश में हालिया सियासी बहरान के बाद हसीना वाजिद बतदरीज अपनी जिम्मेदारियां नई नस्ल को मुंतकिल कर रही हैं। बरतानिया की पुलिस फोर्स में एक नया तजर्बा किया जा रहा है, जहां रोबोट कुत्ते को ऑपरेशंस में शामिल करने के लिए टेस्ट किया जा रहा है। ये रोबोट कुत्ता देखने में किसी साइंस फिक्शन फिल्म का मंजर लगता है, लेकिन पुलिस का कहना है कि ये जदीद टेक्नोलॉजी खतरनाक हालात में एहलकारों की जान बचाने में मददगार साबित हो सकती है। माहिरीन के मुताबिक रोबोट कुत्ते को बॉम्ब डिस्पोजल, मशकूक मुकामात की तलाशी और हंगामी सूरत हाल में इस्तेमाल किया जा सकता है। फिलहाल ये टेस्ट मरहले में है और अगर कामयाब रहा तो मुस्तकबिल में बरतानवी पुलिस फोर्स का हिस्सा बन सकता है। मजीद जानिए जेरेमी बॉल की इस रिपोर्ट में। पुलिस का कुत्ता या रोबोकॉप या फिर कुछ और, ये चढ़ सकता है और अपना रुख बदल सकता है, और हाँ, ये आपसे बात भी कर सकता है। इसे 22 बरस के रोबोटिक्स इंजीनियर नेथन विलियम्स ने डिजाइन किया है। आप इसे उनका पालतू मंसूबा भी कह सकते हैं। इस रोबोट में बहुत ज़्यादा सामान है। सामने एक AI कैमरा है जो हथियारों का पता लगा सकता है। इसके पास एक लाइडार सिस्टम है जो एक कमरे में दाखिल होकर फौरी तौर पर इसके गिरदोनवा का जायजा ले सकता है। लाइडार बुनियादी तौर पर लेजर का इस्तेमाल करता है। हमारे पास ऐसे कैमरे हैं जिनकी तस्वीर हम 1 किलोमीटर के फासले से देख सकते हैं। इस प्रोजेक्ट ने मुझे काफ़ी मसरूफ़ रखा है, लेकिन हमारे पास एक चीज़ है जो साबित करती है कि ये काम करता है। नॉटिंघमशायर पुलिस की एक टीम इसके साथ तजर्बात करेगी ताकि ये समझ सके कि ये उनकी किस तरह मदद कर सकता है। ये घूम फिर सकता है, कमरे को स्कैन कर सकता है, ये 3D स्कैन भेज सकता है ताकि ये दिखा सके कि इमारत के अंदर का क्या नक्शा है, और इसके थर्मल इमेजिंग कैमरे मुश्तबा अफराद या अंदर खतरे में मौजूद लोगों की फुटेज भेज सकते हैं। जब हम पुलिस ऑपरेशन कर रहे होते हैं तो हम ड्रोन्स के जरिए फ़ज़ाई हदूद से सूरत हाल का जायज़ा लेते हैं। ये बुनियादी तौर पर हमें इमारत के अंदर महदूद जगह या किसी खतरनाक सूरत हाल में वही काम करने की सहूलत देता है जिसमें पहले हमें किसी पुलिस अफसर को अंदर भेजना पड़ता था। ये अवामी सतह पर ट्रायल की शुरुआत हैं जिनमें ये देखा जा रहा है कि आया मुल्क भर की फोर्सेस इन रोबोट्स को इस्तेमाल कर सकती हैं और इनकी क्या हदूद है, और क्या 24,000 पाउंड का ये रोबोट अच्छी सरमायाकारी है। इस रोबोट का अभी कोई नाम नहीं, मगर फिलहाल ये नॉटिंघमशायर के पुलिस हेडक्वार्टर में लोगों को हैरान परेशान कर रहा है। मैंने सोचा, ओह ये क्या अजूबा है, बस मेरी नौकरी न ले, मैं यहीं रहूंगी। लेकिन क्या इजाद है, ये वाकई नाकाबिल यकीन है। इस तरह के रोबोट कोई नई बात नहीं। दूसरे मॉडल्स ऑनलाइन शॉपिंग से लेकर अमरीकी फौजी अड्डों की हिफाजत तक हर चीज के लिए इस्तेमाल किए जा रहे हैं। लेकिन क्या पुलिस के काम में इसका इस्तेमाल कुछ ज्यादा तो नहीं हो गया? इसके इस्तेमाल के इखलाकी पहलू के बारे में भी सोचने की जरूरत है। इसे हथियार से भी लैस किया जा सकता है। न्यूयॉर्क में इसी तरह के एक ट्रायल को तर्क किया गया जब मकामी मेयर ने उसे एक हाउसिंग स्टेट में गश्त करते देखा और इसे खौफनाक और अजनबी करार दिया। मैं समझता हूँ वो कदरे गैर मामूली लगते हैं, और मेरे ख्याल में पुलिस के किसी भी साजो सामान के इस्तेमाल से जुड़े अखलाकी पहलू के बारे में अवाम के जायज़ खदशात हो सकते हैं। हम इसे वाकई संजीदगी से लेते हैं।
ہم 12 ہفتوں کی آزمائشی مدت کے دوران اس کا جائزہ لیں گے. انہیں ہتھیار سے لیس کرنے کا کوئی منصوبہ نہیں اور انہیں قانون کے نفاذ کے لیے استعمال نہیں کیا جائے گا. پولیس کے کام میں روبوٹ کے استعمال کی منظوری میں ابھی کچھ رکاوٹیں ہیں اور یہ کسی مشتبہ شخص کا پیچھا نہیں کر سکتا یا سونگ کر ہتھیار یا منشیات کا پتہ نہیں لگا سکتا. لہٰذا یہ توقع نہ کریں کہ یہ پولیس کے استعمال میں کتوں کی جگہ لے لے گا، کم از کم فی الحال تو نہیں. انڈیا کی ریاست راجستھان میں ایک مقامی عدالت نے ایک شخص کو گوری نہ ہونے پر اپنی بیوی کو زندہ جلانے کے الزام میں سزائے موت سنائی ہے. یہ واقعہ 8 برس قبل پیش آیا تھا، جس میں ملزم پر الزام تھا کہ اس نے گھریلو جھگڑے کے بعد اپنی اہلیہ پر پیٹرول چھڑک کر آگ لگا دی تھی. استغاثہ کے مطابق خاتون شدید جھلسنے کے باعث چند ہی دنوں میں دم توڑ گئی تھی، جبکہ گواہوں کے بیانات اور فرانزک شواہد کی بنیاد پر عدالت نے ملزم کو مجرم قرار دیا. عدالت نے اپنے فیصلے میں کہا کہ یہ واقعہ انسانیت سوز اور عبرتناک جرم ہے اور ایسے جرائم کے سدباب کے لیے سخت سزا ناگزیر ہے. تفصیل گیتا پانڈے کی رپورٹ میں، جسے پیش کر رہے ہیں عمر آفریدی. انڈین ریاست راجستھان کے شہر ادے پور کی ضلعی عدالت نے مجرم کو سزائے موت سناتے ہوئے قرار دیا کہ یہ ایسا جرم ہے جس نے ہر باضمیر شخص کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا اور یہ کہ ایک مہذب معاشرے میں جس کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا. لکشمی کی شادی 2016 میں کشن داس سے ہوئی تھی. ان کی عمر 20 برس سے کچھ زیادہ تھی. عدالتی فیصلے کے مطابق لکشمی پر قاتلانہ حملہ 24 جون 2017 کی رات کو ہوا تھا. مرنے سے پہلے یعنی ڈیتھ بیڈ پر دیے گئے بیان میں انہوں نے بتایا تھا کہ ان کے شوہر شادی کے بعد سے ہی انہیں ان کے رنگ کی وجہ سے کالی کہہ کر پکارتے اور ان کا مذاق اڑاتے تھے. لکشمی نے اپنے بیان میں کہا تھا کہ ان کے شوہر کشن داس اکثر انہیں ان کی گہری رنگت کی وجہ سے تانے دیتے تھے. عدالتی فیصلے میں پولیس، ڈاکٹروں اور ایگزیکٹو مجسٹریٹ کو دیے گئے لکشمی کے مرنے سے پہلے کے بیانات بھی شامل ہیں. ان بیانات کے مطابق جس رات لکشمی کا قتل ہوا اس رات ان کے شوہر کشن داس پلاسٹک کی ایک بوتل میں بھورے رنگ کا ایک محلول لے کر آئے اور لکشمی سے کہا کہ یہ خاص دوا ہے جس سے ان کا رنگ گورا ہو جائے گا. بیان کے مطابق انہوں نے یہ مائع لکشمی کے جسم پر مل دیا. لکشمی نے اپنے شوہر سے کہا کہ اس سے تو تیزاب جیسی بو آ رہی ہے، تو ان کے شوہر نے جلتی لکڑی سے انہیں آگ لگا دی. جب ان کا جسم جلنے لگا تو کشن داس باقی مایا بھی ان پر انڈیر کر جائے وقوع سے فرار ہو گئے. کشن داس کے والدین اور بہن نے لکشمی کو اسپتال پہنچایا، جہاں وہ بعد میں زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے چل بسیں. ادے پور میں پیش آنے والے اس واقعے میں ضلعی عدالت کے جج راہل چودھری نے اپنے فیصلے میں کہا کہ سفاک ترین جرائم میں شمار کیا جانے والا ایسا قتل شاذ و نادر ہی ہوتا ہے اور یہ انسانیت کے خلاف جرم ہے، اسی لیے مجرم کو سزائے موت دی جا رہی ہے. جج چودھری نے فیصلے میں کہا کہ یہ کہنا مبالغہ آرائی نہیں ہوگی کہ یہ دل دہلا دینے والا اور وحشیانہ جرم صرف لکشمی کے خلاف نہیں بلکہ انسانیت کے خلاف تھا. جج نے مزید کہا کہ کشن داس نے اپنی بیوی کو اعتبار میں دھوکہ دیا اور جلتی ہوئی حالت میں بھی اس پر باقی تیزاب نما محلول پھینک کر انتہائی صفاکی کا مظاہرہ کیا. بی بی سی سے بات کرتے ہوئے سرکاری وکیل دنیش پالیوال نے فیصلے کو تاریخی قرار دیا اور کہا کہ انہیں امید ہے کہ یہ فیصلہ معاشرے کے دیگر لوگوں کے لیے ایک سبق ثابت ہوگا. ان کا کہنا تھا کہ ایک نوجوان لڑکی کو جس کی عمر 20 سال سے کچھ ہی اوپر تھی نہایت بے رحمی سے قتل کر دیا گیا. وہ کسی کی بہن تھی، کسی کی بیٹی تھی، اس سے محبت کرنے والے لوگ تھے. ان کے بقول ہم اپنی بیٹیوں کو نہ بچا سکے تو پھر کون بچائے گا. دنیش پالیوال نے بتایا کہ انہوں نے سزائے موت کی توثیق کے لیے یہ فیصلہ ہائی کورٹ بھیج دیا ہے، البتہ مجرم کو 30 دن کے اندر اپیل کا حق حاصل ہے. مجرم کشن داس کے وکیل سریندر کمار نیریا نے بی بی سی سے بات کرتے ہوئے دعویٰ کیا کہ لکشمی کی موت حادثاتی تھی اور ان کے موکل کے خلاف کوئی ثبوت نہیں تھا، انہیں پھنسایا گیا ہے. وکیل صفائی نے کہا کہ ان کا موکل بے قصور ہے اور وہ اس فیصلے کے خلاف اپیل کریں گے.
उदय पुर की अदालत के इस फैसले ने इंडिया में गोरी रंगत की गैर सेहतमंदाना फौकियत को एक मरतबा फिर उजागर किया है। गहरी रंगत वाली ख़वातीन और लड़कियों को हतक आमेज़ अलकाबात से पुकारा जाता है और इम्तियाजी सलूक किया जाता है। इंडिया में रंग गोरा करने वाली मसनूआत इंतहाई मुनाफा बख्श कारोबार है जिसमें अरबों डॉलर का फ़ायदा होता है। शादी के तकरीबन हर इश्तिहार में जिल्द की रंगत का जिक्र ख़ास तौर से किया जाता है और गोरी लड़कियों की मांग ज़्यादा है। BBC ने माजी में भी ऐसे वाक़यात की खबर दी है जिनमें ख़वातीन ने शोहर की तरफ से उनकी गहरी रंगत के बारे में ताने सुनने के बाद खुदकुशियाँ की हैं। गोरा रंग काले से बेहतर है जैसे तसव्वुरात के ख़िलाफ़ मुहिम चलाने वालों का कहना है कि इन तासुबात की जड़ें माशरे के अंदर बहुत गहरी हैं और जब तक इन रवैयों को बदल नहीं दिया जाता ये ज़िंदगियों की तबाही का सबब बनते रहेंगे। और सामीन, इसके साथ ही आज का सैरबीन अपने इख्तिताम को पहुंचा। मुझे और मेरी पूरी टीम को कल तक के लिए इजाज़त दीजिए, मगर इजाज़त से पहले अब तक की खास खबरें।